अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाहिद चौधरी ऑफिशियल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल्ला तनवीर। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक एथलीट्स के हवाले से। गो के पाकिस्तान में क्रिकेट को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जाता है, लेकिन दीगर एथलीट्स भी हमारे पाकिस्तान में मौजूद हैं। जैसे कि रिसेंटली आपने देखा अरशद नदीम, जिन्होंने नेज़ा फेंका और जिसके बाद उनको काफ़ी नवाजा भी गया, काफ़ी लोगों ने तनकीद भी की, लेकिन मेरे ख्याल से इतनी हौसला अफजाई होनी चाहिए। लेकिन आज मैं जिसकी बात करूँगा वो बेसिकली दीर KPK से समर खान है, जिन्होंने बैनुल अक़वामी तौर पर पाकिस्तान का नाम बहुत ज़्यादा रोशन किया। और ख़ास करके आपको भी पता होगा, एक ग्लेशियर है, काफ़ी ज़्यादा उसका नाम है बियाफो ग्लेशियर जो है, उसके ऊपर उन्होंने साइकिलिंग की और उसके बाद काफ़ी ऐसे पहाड़ थे जिन्होंने उनको सर किया और उसके बाद वहाँ पे पाकिस्तान का झंडा लहराया। तो मैं चाह रहा था आज का हमारा प्रोग्राम इनके नाम होगा और मैं चाहूँगा कि इस तरह के जो एथलीट्स हैं इनकी हौसला अफजाई की जानी चाहिए। गो के हम एक चीज़ नोट करते हैं कि जिनकी टिकटॉक के ऊपर वीडियोस बन जाती हैं, जैसे कि अरशद नदीम हो गया, कोई भी ऐसा हो जाता है, तो गवर्नमेंट उनको तो बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है, लेकिन बिहाइंड द सीन्स हमारे पास काफ़ी ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने बैनुल अक़वामी तौर पर पाकिस्तान का नाम बहुत ज़्यादा रोशन किया, लेकिन उनको अभी तक स्टिल ना हो, उनको इग्नोर किया जा रहा है। तो ये बेसिकली समर खान जो हैं, मैं चाह रहा था इनका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आपसे तारुफ करवा दिया जाए, आपको बताया जाए, और इन्होंने वो कारनामे सर अंजाम किए हैं जिनका अभी तक आपको भी नहीं पता कि भाई ये भी चीज़ें होती हैं। तो मैं चाह रहा था सबसे पहले आपसे डिटेल शेयर की जाए। मैं समर खान हूँ, एक एडवेंचर एथलीट जो दीर खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैं पहली पाकिस्तानी हूँ जिसने अफ्रीका की छत कलमंजारो और दुनिया के तीसरे बड़े गैर कुतबी ग्लेशियर बियाफो पर साइकिलिंग की। गुज़िश्ता साल में पहली पाकिस्तानी बनी जिसने यूरोप की सबसे बुलंद चोटी माउंट एल्ब्रस रूस में स्नो बोर्डिंग की। मैं बैनुल अक़वामी स्नो बोर्डिंग रेस रेड बुल होम रन की फातह भी हूँ और 11 जनवरी 2025 को मैंने जनूबी अमेरिका की सबसे बुलंद चोटी माउंट एकोनकागुआ 6961 मीटर अर्जेंटीना में सर की। मैं गुज़िश्ता 8 सालों से एक्शन स्पोर्ट्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रही हूँ और मुतअद्दिद बैनुल अक़वामी प्लेटफॉर्म्स पर पाकिस्तान को फ़रोग़ दे रही हूँ। मुझे 2018 में ESPNW स्पोर्ट्स प्रोग्राम में मुंतखब किया गया और बर्टन स्नो बोर्ड्स ने अमेरिका में मेरी रहनुमाई की। 2022 में मैंने दोबारा अमेरिका में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की और अपने काम को अमेरिका की खातून अव्वल डॉक्टर जिल बाइडन के साथ शेयर किया। मैं एक स्पोर्ट्स क्लब समर कैंप भी चलाती हूँ जिसमें लड़कियों को साइकिलिंग और सरमाई खेलों की तरबियत दे रही हूँ। अब ये नाज़रीन वो डिटेल्स थी जो कि समर खान ने हमारे साथ कुछ शेयर की, और आपने भी यकीनन इस चीज़ को बड़ा नोट आउट किया होगा कि ये वो चीज़ें थी जिनको एक मर्द जो होता है वो भी यही समझते हैं इन पाकिस्तान कि भाई ये बड़ा मुश्किल टास्क है, ये मैं कैसे करूँगा। लेकिन ये एक लड़की होके, एक औरत ज़ात होके इन्होंने ये काम भी किया, और इनकी अभी ऑडियोज़ भी थी जो कि मैं इंशाअल्लाह ताला भी आपसे शेयर भी करता हूँ, जिसमें यकीन कीजिएगा मैं बहुत ज़्यादा मेरी आंखें भी गमगीन हो गई थी कि एक वो लड़की जो पाकिस्तान का नाम रोशन कर रही है, जो किसी का साथ नहीं ले रही, किसी का सहारा नहीं ले रही, अपने बलबूते पे नाम रोशन करती है, और जिसको आगे किसी कंपटीशन में भी जाना पड़ता है तो कर्जा लेके जाना पड़ता है और कर्जई होके जाना पड़ता है। तो कहाँ पे हमारे पाकिस्तान में इंसाफ मिल रहा है एथलीट्स को? एक तरफ तो नदीम अरशद आ जाता है, टिकटॉक्स बनती हैं, वीडियोस चलती हैं, गवर्नमेंट सपोर्ट कर देती है। दूसरी तरफ हमारे जो वजीर खेल हैं राना सनाउल्लाह साहिब, जो कि बड़ा दावा भी करते हैं कि हम बहुत ज़्यादा एथलीट्स को सराह रहे हैं जिन्होंने हमारे पाकिस्तान का नाम रोशन करना है। तो कहाँ पे ये सारी चीज़ें, क्यों नहीं इस खातून को इसकी हौसला अफजाई की जा रही? गो के इसने समर कैंप भी बनाया है, लेकिन फिर भी आपको चाहिए कोई ना कोई इसके लिए वजीफा रखना चाहिए, जिससे हमारे दीगर आने वाले जो पाकिस्तानी प्लेयर्स हैं, जो एथलीट्स हैं, उनकी भी हौसला अफजाई की जाए। जिस तरीके से आप देखते हैं हॉकी आ जाता है, हमारा फुटबॉल आ जाता है, यहाँ पे अभी तक ये वो प्रोग्राम्स, ये वो चीज़ें हैं जिनके ऊपर ज़रा भी गवर्नमेंट की तरफ से ध्यान नहीं दिया जा रहा है। इनकी कुछ ऑडियोज भी हैं जो कि मैं चाह रहा हूँ आपसे शेयर करूँ। और एक मजे की बात, आप एक चीज़ को खुद हाईलाइट करेंगे, अमेरिका की 2022 में जो उनके सदर थे जो बाइडन, उनकी जो बीवी थी उनसे ये मिलती हैं, उनको अपनी परफॉर्मेंस बताती हैं, अपनी कारकर्दगी बताती है, और बहुत ज़्यादा इनको सराहा जा रहा है। लेकिन पाकिस्तान में इनके हवाले से लोगों को पता ही नहीं है। पाकिस्तान में ये इतना नामवर होने के बावजूद क्यों पाकिस्तान में गुमनाम जिंदगी गुजार रही हैं। तो मैं चाह रहा था कि गवर्नमेंट को इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए, और अब मैं चाहूँगा कि इनकी जो ऑडियो है वो भी आपसे मैं लाजमी शेयर करूँ, जिसको सुनने के बाद आपने फैसला करना है कि इनके साथ गवर्नमेंट को कैसा सलूक पेश किया जाना चाहिए, गवर्नमेंट की तरफ से कौन कौन से एक्शन लेने चाहिए, कौन कौन सी अहम तदाबीर इस्तेमाल की जानी चाहिए जिनसे इनको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा और हमारे दीगर एथलीट्स को भी होगा। आप ऑडियो सुन लें। अस्सलाम वालेकुम शाहिद अंकल, कैसे आप? ठीक है, मैं समर खान बात कर रही हूँ। मैं एक एडवेंचर एथलीट हूँ और पिछले 7-8 सालों से
پاکستان کی ریپرزنٹیشن کر رہی ہوں ایکشن سپورٹس میں سنو بورڈنگ کرتی ہوں اور کو پی ایم آئی بھی کرتی ہوں. اور آپ کے چینل سے آئیڈیا ہوا ہے کہ آپ پاکستان کے ہر ایشو ہر موضوع پہ بات کرتے ہیں اور آپ کی بات پھر انتظامیہ کو ماننی بھی پڑتی ہے. اور اس لیے میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہ رہی تھی کہ میرے سپورٹس اور میرے کام کے بارے میں اگر آپ اپنے چینل پہ بات کر سکیں، کیونکہ میں جتنی بھی محنت کر لوں 7-8 سالوں سے نہ گورنمنٹ کے کسی ادارے کو میرا کام نظر آتا ہے، نہ کھلاڑی نارملی نظر آتے ہیں. ابھی میں ساؤتھ امریکہ کی سب سے ہائیسٹ پیک کنکا گوا جس کی بلندی 6,961 میٹر ہے، اس کو سمٹ کر کے آئی ہوں سکسیزفلی. اور وہاں جا کے مجھے پتہ چلا کہ کو پی ایم آئی میں یا انٹرنیشنل کلائمبنگ یا ماؤنٹینئرنگ میں پاکستان کی ریپرزنٹیشن کتنی کم ہے. وہاں پہ کسی کو بھی پتہ نہیں تھا کہ پاکستان کوئی ملک ہے یا وہاں کی بھی کوئی کھلاڑی ہوتے ہیں. تو اتنا مشکل پہاڑ میں کر کے آئی ہوں. اس سے پہلے میں نے یورپ کی سب سے بلند ترین چوٹی پہ سنو بورڈنگ کی، افریقہ کی سب سے بلند ترین چوٹی پہ سائیکلنگ کی. وائٹ ہاؤس آفیشلس کے ساتھ بھی میں پاکستان کی ریپرزنٹیشن کر کے آئی ہوں، ان کو میں نے اپنا سارا کام شیئر کیا ہے. لیکن ہمارے اپنے پولیٹیشینز اپنے لوگوں کو ہمارے بارے میں پتہ نہیں ہوتا، نہ ہماری کوئی منتھلی سیلری ہوتی ہے، نہ ہمیں کوئی وظیفہ یا اسکالرشپ ملتا ہے جس سے ہماری ٹریننگ میں آسانی ہو سکے. سو آپ یہ بات کرنے پر شاید ان لوگوں کو ہمارا کام نظر آ جائے، ایتھلیٹس کے بارے میں تھوڑا پتہ چل جائے اور ہمیں کوئی منتھلی سیلری یا اسٹائپنٹ وغیرہ شاید یہ مقرر کر سکیں. جی ناظرین، آڈیوز آپ نے سن لی اور آپ کو ایک حیران کن بات میں بتاتا چلوں کہ جب یہ پاکستان واپس آتی ہیں اور اس امید کے ساتھ آتی ہیں کہ میں جب پاکستان میں آؤں گی لوگ مجھے سراہنے آئیں گے، اسی طریقے سے جس طرح باقی ایتھلیٹس کو سراہا جا رہا تھا، گورنمنٹ کی طرف سے وظائف دیے جا رہے تھے، اپریسیشن کی جا رہی تھی، ظاہر سی بات ہے انہوں نے بھی پاکستان کا جو نام ہے بڑا بلند کیا ہے، ان چوٹیوں کے اوپر پاکستان کا جھنڈا لہرا دیا جہاں پہ ابھی تک عام پاکستانی بھی نہیں جا پایا. لیکن ان کے لیے جو افسوسناک خبر تھی، جس کو میں ذاتی طور پہ مجھے دیکھ کے بہت زیادہ رشک ہوا کہ جب ایئرپورٹ پہ جاتی ہیں، سوائے ان کی والدہ کے، سوائے ان کے گھر والوں کے، کوئی بھی وہاں پہ موجود نہیں ہوتا، کوئی ان کو پہچان ہی نہیں پاتا. اور گورنمنٹ کے جو ادارے تھے، جو گورنمنٹ کے لوگ تھے جنہوں نے ان سے وعدہ بھی کیا تھا کہ ہم آپ کو وظیفہ دیں گے، ہم آپ کی سپورٹ کریں گے، وہ بھی صرف اور صرف ایک زبان کی حد تک رہے. اس کے بعد کچھ بھی ایسا نہیں ہوا. اور آپ کیا سوچتے ہیں ناظرین ان کے حوالے سے جو انہوں نے کیمپ بنایا جس میں یہ دیگر جو دوسری لیڈیز ایتھلیٹس ہیں جو کہ چاہ رہی ہیں کہ ہم بھی پاکستان کا نام روشن کریں، ان کا یہ سہارا بن رہی ہیں، ان کو یہ تربیت دے رہی ہیں، کیا ان کی حوصلہ افزائی نہیں کی جانی چاہیے؟ کیا ان کے حوالے سے کوئی وظیفہ نہیں عائد کیا جانا چاہیے تاکہ دیگر جو آنے والے ہمارے پلیئرز ہوں گے ان کی حوصلہ افزائی کی جائے؟ تو آپ اس کے اوپر کیا سوچتے ہیں؟ اور آخری میرا پیغام گورنمنٹ کو ہوگا، بلکہ رانا ثناء اللہ صاحب کو ہوگا اور مریم نواز صاحبہ کو ہوگا، جو کہ کہتی ہیں کہ میں پاکستان کے بچوں کی ماں ہوں. تو خدا را ان کے اوپر بھی آپ نظر کرم کریں، ان کو بھی لازمی دیکھیں، اگنور نہ کیا جائے. انہوں نے پاکستان کا نام بہت زیادہ بلند کیا ہے، ورنہ جو چیز ہے ہمیشہ کی طرح ہم یہی سمجھیں گے کہ وہی چیز ہوتی ہے جو کہ ٹک ٹاک کے اوپر اگر کوئی وائرل ہو جائے یا کسی کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ پروگرام کر دیا جائے تو اس کو بہت زیادہ ہائپ دے دی جاتی ہے. اور جو دیگر ہوتے ہیں جو صحیح طور پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، جنہوں نے اپنی جان جوخم میں ڈال کے پاکستان کا نام بلند کیا ہوتا ہے، ان کو اگنور کر دیا جاتا ہے. تو اس کا فیڈ بیک آپ نے دینا ہے اور اس کی رائے ناظرین آپ نے دینی ہے اور آپ نے بتانا ہے کہ ہمارے جو پاکستان کے سپورٹس کے حوالے سے جو بھی کلچر ہے اس کو اب اتنا زیادہ ہائی لائٹ کیوں نہیں کیا جا رہا سوائے کرکٹ کے، یہ آپ نے بتانا ہے. اور اس کی وضاحت بھی آپ نے دینی ہے، اس کے سوالات بھی آپ نے بتانے ہیں اور اس کے جواب بھی آپ دیجیے گا. انشاءاللہ تعالی ہم دوبارہ بھی پروگرام کریں گے اور گورنمنٹ کے حوالے سے مجھے امید ہے کہ اس کے اوپر لازمی نظر ثانی کی جائے گی. پروگرام کا ناظرین فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عبداللہ تنویر کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.